मोहब्बत रसूल के पीछे नमाज छोड़ी खला इमाम औलिया बनया खला। पता नहीं गल दी समझ आई है कि नहीं। मैं कह रहा कोई वो भी है मोहब्बत रसूल के पीछे नमाज छोड़ी खला ते इमाम औलिया बनया खला। भला कौन? मौला कायनात अली अल मुर्तजा करम अल्लाह तआला वजहुल करीम। जंगे खैबर तो वापस पलटे एक मकाम आ गया मकाम सहाबा मोहम्मद मुस्तफा ने फरमाया ओ मेरा अली गोद बिछा आज नबूवत विलायत की गोद समना चाहता। हजूर पाक ने नमाज पढ़ ली है लेकिन मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ ली अली पाक ने नहीं पढ़ी दीगर दी नमाज गोद बिछा दी अली पाक ने। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर रखे अली दी गोद च याद रखे हजूर फरमाते मेरी अख सौंदी है मेरा दिल जागदा रहा। हजूर पाक की अख सो गई और सूरज वकत तक कभी रुकया कभी वकत कभी ठहरिया है वकत कभी किसी का इंतजार कंज में समझ नहीं आ रही। मैं पंजाबी च औख्या सौख्या होके बुलेंदा बैठा अके मैं उर्दू च बुलेंदा तो मेरे साहबो कभी वकत रुकया किसी वास्ते वकत महवे सफर रहा सूरज सफर करेंदा रहा ते गरूब हो गया। जिस वेले गरूब हो गया उस वेले अली पाक दी अखी चू हंजू गए पे नबी पाक दे चेहरे ते डटिया। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मा योगी का या अली अली क्यों रोंदा पिया कभी ना रोवेया मेरा भरा अली अज रो क्यों रहा है। अली और मुर्तजा अर्ज की या रसूल अल्लाह नमाज कजा हो गई। समझे पाए हो नमाज कजा हो गई ये इस वास्ते रोंदा खला। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा भरा अली रो नहीं मेरी शरीयत ने कजा का हुक्म दिता कानून ने कजा हो जावे कजा पढ़ ला। अली रो नहीं कजा पढ़ ला मेरी शरीयत की तरफ इजाजत है। अली पाक ने फरमाया या रसूल अल्लाह जिंदगी च एक नमाज भी कजा नहीं हुई मैं तो अदा पढ़नी। मोमन हो अदा किवें हो सकती है जे सूरज मुड़ पलटी के तो मुड़ असर पे आवे मगरब वाले पास सूरज तलू होवे माजी मुड़ हाल होवे तो मुड़ नमाज अदा हो सकती है। ईमान वाले हो अली दा कीता समझो अली का कीता ये है मेरा नबी मुख्तार कौल है गुजरे वक्त को भी हाल में बदल सकता। मोहम्मद रसूलुल्लाह को इख्तियार है वस है चामिन तो मगरिब नु असर कर दे में चामिन तो डूबे सूरज नु पलटा दे में या रसूल अल्लाह मैं तो अदा पढ़नी। हूं ख्याल करया नबी पाक दे हाथ उठे अल्लाहुम्मा इन्ना अलियन कान फी ताते का वताते रसूलिक फरदुत अलैय शम्स। अल्लाह अली तेरी इताहत च हुण ते लगा रहा अली तेरी इताहत में था ये नमाज पढ़नी इताहत ये नमाज छोड़नी इताहत अली पाक ते नमाज छोड़ी बैठे ते नबी दे दुआ ते लफ्ज़ हैं अल्लाहुम्मा इन्ना अलियन कबारे छपड़ दे रहा दिल ओ केड़े हैं। नबी पाक ने फरमाया औ सदका तिल जारिया मरण वाला सदका जारिया कर गया इंसानी भलाई का कोई कम कर गया मर वही सी क्यामत तक उसका सवाब कबारे छपड़ता रहा सी। दुआ फरमाया ताजदारे के नाम में औ इल्म यंतफा बेही मरण वाला इल्म पढ़ा गया कुरान पढ़ा गया इल्म नाफे पढ़ा गया क्यामत दे तेर तोड़ी कबर दे हनेरे नु वो इल्म पढ़ावन दी रोशनी ओ दी कबर रोशन कर दी रसी। त्रिया फरमाया औ वाला वाला दिन सालिह यदु लहू ते शाला पीछे कोई दुआ करण वाला होवे उन्ना ते ताई मथे ना लग जावे जेडे अंदर विच मर गया हुण केड़ा सवाब पड़दा। लेकिन मदीने वाले ने फरमाया औ वाला दिन सालिह यदु लहू पीछे औलाद होवे ते दुआ दी मुनकर शाला ना होवे
شکر کرو کہ دعا دے منکر نے او والا دن صالح یدو لہو پیچھے اولاد ہوے دعا دی منکر نہ ہوے او دعا کرے او دا ثواب بھی اپڑدا رہندا میرے صاحبو میرے بھائیو جڑی میں آیت کریمہ پڑھی ہے اس تے تھوڑی جی گفتگو کرنی تسی بڑی توجہ دے نال گلاں سننی ہیں بالکل قرآن دے بالکل آغاز چ سورہ بقرہ دی ابتدا چ ایک آیت کریمہ پڑھی ہے اللہ تعالی نے فرمایا لوگاں دے وچوں کچھ بندے وامن الناس لوگوں میں سے کچھ من یقول آمنا جڑے زبانی اقرار کریں دن تے کلمہ پڑھ دے ودن کلمہ پڑھ دن آمنا باللہ اللہ تے ایمان رکھ دن وبالیوم الاخر تے قیامت تے بھی ایمان رکھ دن مومن مڑ ہوئے کہ کوئی نہ ہوئے ہو گئے نا مزار صاحب مومن ہو گئے توحید منی کھلائے کلمہ پڑھی کھلائے قیامت تائی میں قیامت ایمان رکھی کھلائے تے حضور دے پیچھے نمازاں پڑھدا کھلائے میں دا تو تھوڑی اور تشریح کریں نا مدینے دا شہر ہے اور مسجد نبوی شریف ہے اس تو اونچی بھی کئی مسجد ہے تے نبی پاک تو بڑا کوئی امام بھی ہے امام جے ٹوٹل سمجھیا ہے کائنات دا سب تو بڑا امام امام الانبیاء او دے پیچھے کھلا بندہ رکوع کریندا کھلا سجدہ کریندا کھلا جماعت وچ نماز پڑھدا کھلا مسجد وچ کھلا اللہ تے ایمان رکھدا پیا ہے آخرت تے ایمان رکھدا پیا ہے اتو آواز آئی وما ہم بے مومنین وما ہم بے مومنین اے صحابہ مخلص ہیں پر انہاں دے وچوں کچھ ای وجہ ہے او میرا یار او کافر نہیں مومن کوئی حاضر نہیں ہو گئی حضور دے پیچھے نماز پڑھدا کھلا مسجد نبوی دے وچ کھلا تے رکوع بھی کیتی کھلا سجدہ بھی کیتی کھلا داڑھی بھی رکھی کھلا کلمہ بھی پڑھدا کھلا آخرت تے ایمان ہی رکھی کھلا ہے اب تو اللہ فتویٰ دیندا وما ہم بے مومنین وما ہم بے مومنین اے مومن کوئی نہیں سنیا اے کافر ہی نہیں اللہ اے تے نماز پڑھدا ہے توحید دا کلمہ پڑھدا ہے آخرت تے ایمان رکھدا ہے اے مومن کیوں نہیں آواز آئی بھاویں نماز پڑھدا ہے بھاویں روزے رکھدا ہے بھاویں حج کریندا ہے بھاویں زکات دیندا ہے بھاویں آخرت تے ایمان رکھدا ہے لیکن مومن اس واسطے کوئی نہیں یہ سینے وچ میرے محمد دی محبت میں نچوڑ تو دسیا سب کچھ ہووے سب کچھ ہو محبت نہ ہووے مثال جت تک بھی اوتن ایک مثال دیوا اسلام ایک درخت سمجھ لو اسلام کیا ہے ایک درخت ہے درخت دیاں شاخاں ہوندیاں ٹیڑیاں تے درخت دیاں جڑاں وی ہوندیاں شاخا یہ سمجھو اعمال ہیں شاخا یہ سمجھو اعمال ہیں اگر شاخا نو کٹ دیو ہر سال چھنگے دیو رخ سکھ ویندا کہ سلامت رہندا بولو تو صحیح سوکھا سوال ہے مڑ آ ویندیاں نا ٹیڑیاں تے میں آکھیا کہ اسلام ایک درخت ہے او دیاں شاخا اعمال ہیں اعمال وچ کمی ہووے اعمال وچ کمی ہو جاوے بندہ ایمان تو فارغ نہیں ہوندا تے ایک سال اسے رخ دی جڑ بڑ چھڑیا اس درخت دی جڑ کٹ چھڈو تے مڑ رخ سلامت راسی ٹیڑیاں کٹیں دے رہیا ہے ہر سال درخت سلامت رہیا ایک سال او دی جڑ کٹ چھڈی درخت سوک گیا او ایمان والےو نماز روزہ حج زکات اے درخت دی شاخا ہے تے محبت رسول ایمان دی جڑ ہے ایمان دی جڑ ہے جڑے نماز پڑھ دیکھلے تے محبت تو خالی ہیں او اللہ دا کافر ہیں نماز پڑھ دیکھلے تے محبت تو بغیر پڑھ دے گل سمجھیا ہے 70,000 فرشتے کی طاقت ایک طرح تیرے نبی کے ہاتھ کی طاقت نہیں انگلی کی طاقت نہیں انگلی کے اشارے کی طاقت گل سمجھیے
हाथ दी ताकत नहीं, उंगली दी भी ताकत नहीं, उंगली दे इशारे दी ताकत। आज मैंने 70,000 फरिश्ते दी ताकत दे रहे, या जिस नबी दा कलमा पढ़ने उस उंगली दे इशारे दी ताकत दे रहे। इशारा कर दिया 70,000 फरिश्ता, जोर लगा करा, मगर मोहम्मद के इशारे की ताकत का आलम यह था कि 70,000 फरिश्ता किस तरह चला आया। सूरज डुबोया मगरब के पास मुड़ असर पे आ गया, दीगर पे आ गया। साबा क्या क्यामत तक हर कोई वक्त का मुंतजर रह गया, वक्त हो सी तो नमाज पढ़ सा, हर कोई वेले का मुंतजर। सदके जाइए अली पाक, कुर्बान जाए अली, आज वक्त ही अली दे सजदे इंतजार कर रहा है। साबा ने सलाम हो या अली, हम सब वक्त के मुंतजर हैं, आज वक्त अली के सलाम का मुंतजर है। अली ने नमाज पढ़ी, सूरज ने अल्लाह के हुजूर आरजू की, मौला जेड़े काम वास्ते तेरे नबी मोड़िया कि मेरा सजदा कजा हो गया, मैं गरूब हो गया, वो तक काम हो गया है, हुन मैं इजाजत है। मौला हुन इजाजत है या थाई खलोता रहा। अल्लाह फरमाया कि आए सूरज ए दस मोड़िया कैसा, वापस कीता कैसा, अके वापस तक कीता है तेरे महबूब ने। फरमाया जिसने वापस किया वही तुझे इजाजत देगा, वो इजाजत न दे तो क्यामत तक अली की नमाज के लिए सर पर खड़ा रहेगा। समझ आई ने, वो पीछे नमाज पढ़ता खला है पर सीना मोहब्बत रसूल तू खाली है। अल्लाह ना वमा हुम बिमुमिनी, ए सदके जावी हजूर अलैहिस्सलात व सलाम दी मोहब्बत के पीछे नमाज छोड़ी खला ते उस इमाम अल अंबिया ने बना अल्लाह ताला। और हजूर अलैहिस्सलात व सलाम ने अली पाक नु कई बार मजमे दे विच खिताब कीता, विच मजमे दे सहाबा सारे नहीं, मजमा सारा ही होंदा। फरमाया या अली अंत वशियतों का तुरुत